लम्स जुनून राइटर है जोया अली शाह। एपिसोड नंबर 24 के साथ हाजिर हूँ। महक पूरे रास्ते मीरब से बहुत सारी गप्पे मारते हुए आई थी, जिसका मीरब ने सिर्फ हाँ हूँ में ही जवाब दिया, क्योंकि रोमान शाह की बात इसके दिमाग में थी कि उसे महक से दूर रहना है। मीरब आते ही सीधी अपने रूम में चली गई। घर पहुंचते ही रोमान शाह की वीडियो कॉल आ रही थी। अभी रूम में आकर मीरब ने वीडियो कॉल ऑन करके शाह से सलाम ही लिया था कि बाहर कुछ गिरने की आवाज़ आई। मीरब रूम का दरवाज़ा खोलकर बाहर देखने के लिए निकल रही थी। रोमान शाह ने उसे मना भी किया कि मीरब तुम्हें जाने की ज़रूरत नहीं है, घर में नौकर है, वो खुद देख लेंगे। मगर मीरब बजिद होकर कदम उठाते हुए रूम से बाहर आई। मीरब की एक भयानक चीख के साथ कॉल भी डिस्कनेक्ट हो गई थी। वीडियो कॉल कट जाने पर रोमान शाह पागलों की तरह मीरब को आवाज़ें दे रहा था। इसका दिल उसे अलर्ट कर रहा था कि मीरब के साथ कुछ गलत हो गया है। और जिस तरह की दर्दनाक चीख मीरब के मुंह से निकली थी, वो रोमान शाह के कानों में गूंज रही थी। रोमान शाह ने घर का पीटीसीएल नंबर घुमाया था, मगर घर में फ़ोन कोई नहीं उठा रहा था। रोमान शाह के चेहरे पर परेशानी से पसीने की बूंदें नमूदार होने लगी थी। ए अल्लाह, मेरा दिल जो सोच रहा है वो ना होने देना। ए अल्लाह, मेरी मीरब को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखना। वो लड़की मेरी ज़िंदगी है, उसे कुछ मत होने देना। रोमान शाह इधर से उधर रूम में चलता हुआ मुसलसल नंबर डायल कर रहा था। काफ़ी देर के बाद घर की एक मुलाजमा ने फ़ोन उठाया। कहाँ मर गए थे तुम लोग? रोमान शाह फ़ोन उठाते ही चिल्लाए। साहब जी, मीरा बीबी सीढ़ियों से नीचे गिर गई हैं और उनको बहुत ज़्यादा चोटें आई हैं। हम लोग बीबी जी को गाड़ी में डालकर हॉस्पिटल भेज रहे थे, इसलिए फ़ोन नहीं उठाया, तो नौकरानी ने हाँफते हुए बताया। अम्मी जान किधर है? रोमान शाह की आवाज़ फ़ोन का स्पीकर फाड़ते हुए बाहर आ रही थी। साहब जी, बड़ी बीबी जी तो अभी तक फंक्शन से वापस ही नहीं आई हैं। सिर्फ मीरब बीबी और महक बीबी घर आई थी। रोमान शाह की गरजने वाली आवाज़ से नौकरानी की टांगें कांप रही थी। मीरब के साथ गाड़ी में कौन है? रोमान शाह की सांसें उखड़ी हुई थी और चेहरे पर पसीने की बूंदें अब लकीरें बनकर फिसल कर नीचे आने लगी थी। साहब जी, महक बीबी और जकिया दोनों गाड़ी में मीरा बीबी के साथ है। फोन ठक से बंद कर दिया गया। व्हाट द हेल, मुझे इसी बात का डर था। रोमान शाह ने ठक से फोन बंद कर दिया। शाहजेब की मंगनी का फंक्शन अपने अख्ताम को पहुंच चुका था। शाहजेब खान खुद रोमान शाह की मां को सी ऑफ करके गाड़ी में बिठाने के लिए हॉल से बाहर आया था। इसी वक्त इसके फोन पर रोमान शाह का फोन आ रहा था। शाहजेब ने खुश दिली से फोन उठाया था। उसे लगा था कि शायद रोमान शाह ने उसे मुबारकबाद देने के लिए फ़ोन किया है। अस्सलाम वालेकुम, शाहजेब ने सलाम किया। शाहजेब, मीरब सीढ़ियों से फिसल कर गिर गई है और उसे हॉस्पिटल ले जाया जा रहा है। इसको वहां ले जाने से पहले तुम वहां पर पहुंचो राइट नाउ। रोमान शाह की दर्द से तड़पती ही गरज डॉक्टर शाहजेब के कानों तक पहुंच चुकी थी। व्हाट? भाभी सीढ़ियों से कैसे गिर गई? डॉक्टर शाहजेब ने हैरत ज़दा लहजे से ऊंची आवाज में कहा। तो गाड़ी में बैठते हुए रोमान शाह की मां ने पलट कर देखा। अब तुम्हें सारी तफसील यहीं खड़े खड़े चाहिए या तुम हॉस्पिटल पहुंचोगे? रोमान शाह इस वक्त बेहद गुस्से और तकलीफ की कैफियत से गुजर रहा था और शाहजेब खान पर फिर से चिल्लाकर बोला। हाँ हाँ, मैं जा रहा हूँ, तुम परेशान मत हो, मैं सब कुछ संभाल लूंगा। शाहजेब खान को फोन लगाए अपनी गाड़ी की जानिब बढ़ रहा था। रोमान शाह फोन बंद कर चुका था। शाहजेब ने अपनी जानिब से बहुत टेंशन से आती हुई रोमान शाह की माँ को मीरब के गिरने का वाकया बताया। शाहजेब बेटा, मुझे भी अपने साथ लेकर चलो, मेरी ही गलती है, मुझे मीरब के साथ जाना चाहिए था। वो मुझे ताकीद करके गया था, ये मुझसे क्या हो गया? ए अल्लाह, मेरे बच्चे की औलाद और बीवी की हिफाजत करना। मेरे बेटे की जान बसती है मीरब में। ए अल्लाह, मेरे पोते और बहू को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखना। मेरे बेटे ने अपनी ज़िंदगी में बहुत दुख और परेशानियां देखी हैं। मीरब आकर मेरे बेटे की ज़िंदगी को खुशियों से भर दिया है। ए अल्लाह, मेरे बेटे की इस खुशी को किसी की नज़र मत लगने देना। वो टेंशन से हाथ जोड़ते हुए अल्लाह ताला से दुआएं कर रही थी। इनके चेहरे पर इस वक्त इतनी टेंशन थी कि शाहजेब को इनकी भी फिक्र होने लगी। वो उन्हें दिलासा देते हुए अपने साथ गाड़ी में बिठाकर तेजी से गाड़ी ड्राइव करते हुए हॉस्पिटल की जानिब जा रहा था। इसने रास्ते में ही डॉक्टर हुमा को फ़ोन करके बताया कि वो इमरजेंसी में निकला है। सारी सूरत हाल से डॉक्टर हुमा को जब आगाह किया, तो एक डॉक्टर होने के नाते इसने किसी भी तरह का गलत रद्द-ए-अमल ज़ाहिर नहीं किया, बल्कि इसने कहा कि वो भी बहुत जल्द हॉस्पिटल पहुंच जाएगी। रोमान शाह और डॉक्टर शाहजेब की दोस्ती से वो बहुत अच्छी तरह से वाकिफ थे, इसलिए उसे डॉक्टर होने के अलावा भी एहसास था कि रोमान शाह शाहजेब के लिए किस अहमियत का हामिल है।
دلاور خان، میرا واپس جانے کا انتظام کرو فوراً سے پہلے۔ رومان شاہ نے اپنے سیکرٹری کو فون کر کے اپنے پاس طلب کیا، جو کہ ترکی میٹنگ کے لیے اس کے ساتھ آیا تھا۔ تم نے سنا نہیں کہ میں نے کہا کہ میرا پاکستان جانے کا انتظام کرو؟ مائی وائف لائف از ڈینجر۔ سوری سر، مجھے پتا نہیں تھا۔ رومان شاہ کی غصے والی دھاڑ سے دلاور خان اپنی جگہ پر ہل کر رہ گیا۔ اب تو پتہ چل گیا ہے تو میرا منہ مت دیکھو، میرے پاس ٹائم نہیں ہے، مجھے جلد از جلد پاکستان پہنچنا ہے۔ دلاور خان کو سر جھکائے ہوئے کھڑا دیکھ کر رومان شاہ ایک بار پھر چلایا۔ اس کی آواز روم میں خون خوار شیر کی طرح گونج رہی تھی۔ آئی ایم سوری سر، چھوٹا منہ اور بڑی بات ہے۔ سر، اگر آپ یہ میٹنگ اٹینڈ کر لیں تو باقی میں سنبھال لوں گا۔ یہ ڈیل اٹینڈ نہ کرنے کا مطلب ہے کروڑوں کا نقصان۔ دلاور خان رومان شاہ کا بہت وفادار بندہ تھا، اس لیے اسے رومان شاہ کے بزنس کی بہت فکر تھی۔ بہاڑ میں جائے کروڑوں کی ڈیل، رومان شاہ اپنی وائف کے لیے ایسی ہزاروں ڈیل لاسٹ کر سکتا ہے۔ جی سر، میں بھی آپ کے جانے کا انتظام کر دیتا ہوں۔ رومان شاہ کے دوبارہ دھاڑنے پر دلاور خان کی ٹانگیں کانپ رہی تھی، کیونکہ رومان شاہ اپنے ملازمین کے ساتھ اس طرح کا رویہ بہت کم استعمال کرتا تھا۔ اسے فضول میں اپنے ملازمین کو ڈانٹنا بالکل پسند نہیں تھا، اور جب کبھی وہ اس طرح کا لہجہ اور غصہ استعمال کرتا تھا تو ملازمین کے پیروں تلے سے زمین کھسک جاتی، جیسے اس وقت رومان شاہ کا غصہ دیکھ کر دلاور خان کی روح پرواز کرنے کو تھی۔ شاہ زیب میرب کو ہاسپٹل لانے سے پہلے ہی ہاسپٹل پہنچ چکا تھا، اور سارے انتظام مکمل ہونے کو تھے جب وہ لوگ میرب کو لے کر ہاسپٹل پہنچے، کیونکہ ہاسپٹل کا راستہ شاہ زیب کی جانب سے کم تھا اور رومان شاہ کے گھر سے کافی دور تھا۔ میرب کو جب ہاسپٹل لے کر آئے تو اس کی حالت کافی خراب تھی۔ اس کے پورے جسم پر چوٹیں آئی تھیں، اسے بے ہوشی کی حالت میں لایا گیا تھا۔ ڈاکٹر شاہ زیب نے فوراً اسے لیڈی ڈاکٹر کے ساتھ آپریشن تھیٹر میں بھیج دیا۔ میرب کی حالت دیکھ کر ڈاکٹر شاہ زیب کو اندازہ ہو گیا تھا کہ میرب کی حالت بہت خراب ہے۔ اوپر سے رومان شاہ کا بار بار فون آ رہا، رومان بھابھی کی حالت بہت خراب ہے اور ڈاکٹر تمہارے سائن مانگ رہے ہیں، تمہارے سائن کے بنا آپریشن نہیں ہو سکتا۔ ڈاکٹر شاہ زیب فون کر کے رومان شاہ کو آگاہ کر رہا تھا۔ ابھی اس نے اپنی بات مکمل نہیں کی تھی کہ رومان شاہ بیچ میں ہی بول پڑا، تمہیں پتہ ہے کہ میں اس وقت آؤٹ آف کنٹری ہوں۔ اگر میں یہاں پر ہوتا تو کب کا پہنچ بھی جاتا، اور تمہارا ڈاکٹر ہونے کا کیا فائدہ ہے اگر میری بیوی کی جان بچانے کے لیے آپریشن میرے ایک سائن کی وجہ سے رک جائے۔ رومان شاہ غصے اور درد کی ملی جلی کیفیت سے بول رہا تھا۔ یار، تم نے میری پوری بات سنی ہی کہاں ہے؟ میرے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ میں ابھی کے لیے ہینڈل کر لوں گا، میں بھابھی کو آپریشن رکنے نہیں دوں گا، مگر تم جلد از جلد پاکستان پہنچو اور آ کر میں تم سارا پروسیجر دیکھ لینا۔ شاہ زیب نے اپنی بات کی تصدیق کرتے ہوئے کہا، جہاں کہو گے آ کر سائن کر دوں گا، مگر شاہ زیب میرب کو کچھ نہیں ہونا چاہیے۔ یہ سوچ لینا اس لڑکی میں تیرے یار کی جان بستی ہے۔ رومان شاہ اس وقت بہت ٹوٹا ہوا تھا۔ رومان، تم اللہ تعالیٰ سے دعا کرو، میں تم سے جھوٹ نہیں بول سکتا، کیونکہ بھابھی کی کنڈیشن بہت خراب ہے، تم جلد از جلد پہنچو۔ رومان شاہ کو یہ جملے تیر کی طرح لگے تھے، کیونکہ وہ ڈاکٹر شاہ زیب کے منہ سے کوئی مطمئن جواب چاہتا تھا۔ شاہ زیب خان، اس طرح کے الفاظ مت بولو، میں تمہارے منہ سے ہمت بھرے جملے سننا چاہتا ہوں۔ یار، اس وقت میری ہمت بنو۔ رومان شاہ کی آواز میں اتنا درد تھا کہ ڈاکٹر شاہ زیب کو خود کا دل پھٹتا ہوا محسوس ہوا۔ رومان شاہ، میری دل سے دعا ہے کہ اگر میں نے زندگی میں کوئی نیکی کی ہے تو اس کے صدقے اللہ تعالیٰ تمہاری خوشیوں کو نظر بد سے بچائے، مگر یار، میں تمہیں صرف حقیقت سے آگاہ کر رہا ہوں۔ اس طرح کے جملے بولتے ہوئے مجھے کتنی تکلیف ہو رہی ہے، یہ میں تمہیں بیان نہیں بتا سکتا۔ رومان شاہ کی تڑپ بھری آواز سن کر ڈاکٹر شاہ زیب نے اپنی مجبوری بیان کی۔ شاہ زیب، تم اس کے لیے بیسٹ ڈاکٹر اور بیسٹ ٹریٹمنٹ کا انتظام کرو۔ میں اگلے 4 سے 5 گھنٹوں میں تمہارے پاس پہنچ جاؤں گا۔ میری فلائٹ کا وقت ہو گیا۔ چیک آؤٹ کرنے کے لیے رومان شاہ کا فون بند ہو چکا تھا۔ خیر، میرب کے گھر والوں تک بھی پہنچ چکی تھی۔ خبر میرب کے گھر والوں تک بھی پہنچ چکی تھی۔ والد زبیر اور ان کی وائف ہاسپٹل میں بھاگتے ہوئے آئے تھے۔ میرب کی ماں مسلسل رو رہی تھی اپنی اکلوتی بیٹی کی حالت پر، جبکہ رومان شاہ کی ماں روتے ہوئے میرب کی ماں کو دلاسا دے رہی تھی۔ صبا اور سارا، جو میرب کی بیسٹ فرینڈ تھی، ان کو بھی میرب کی ماں نے فون کر کے بتایا تھا، کیونکہ وہ سہیلیاں کم اور بہنیں زیادہ تھیں۔ کافی عرصے سے ان کی ملاقات میرب سے نہیں ہوئی تھی، اور آج ملاقات ہوئی تو ان کی دوست اس حالت میں تھی۔ وہ دونوں ویٹنگ روم میں بیٹھے ہوئے رو کر میرب کی حالت ڈسکس کر رہی تھی۔ میرب اس وقت آپریشن تھیٹر میں تھی، اس کا آپریشن جاری تھا۔ نرسز بھاگ کر کبھی کچھ لینے کے لیے باہر آتی تو کبھی بھاگ کر آپریشن تھیٹر کے اندر چلی جاتی تھی۔ مہک بھی کرسی پر بیٹھی ہوئی بہت پریشانی سے آپریشن تھیٹر کی جانب دیکھ رہی تھی۔
ڈاکٹر شاہ زیب ڈاکٹروں کے ساتھ بار بار رابطہ کر رہا تھا مگر ابھی تک اسے کوئی اچھی نیوز نہیں مل رہی تھی۔ ڈاکٹر ہما بھی اپنی انگیجمنٹ کا ڈریس چینج کر کے نارمل کپڑوں میں ہاسپٹل پہنچ چکی تھی اور اس وقت وہ کھڑی ہوئی ڈاکٹر شاہ زیب سے میرب کی حالت دریافت کر رہی تھی۔ شاہ زیب کو جب اپنی جان سے پیاری بہن میرب کی حالت کے بارے میں پتہ چلا تو اس کے قدموں تلے سے زمین نکل گئی تھی۔ شاہ میر نے جانے کی اجازت طلب کی تھی مگر اسے اجازت نہیں ملی کیونکہ اس وقت شاہ میر کے آنے کی وجہ سے گاؤں کے حالات اور بھی خراب ہو چکے تھے، کیونکہ وہ زمیندار اور بھی طیش میں آ گیا تھا۔ ایسے میں گاؤں والوں کو زمیندار کے رحم و کرم پر چھوڑ کے جانا بے وقوفی کا عمل تھا، مگر پھر بھی شاہ میر نے اپنی بہن کی محبت میں چھٹی کی درخواست منظور کروانے کی کوشش کی جو کہ نہ ہو سکی تھی۔ اب وہ اللہ سے دعا کرنے اور تڑپنے کے علاوہ فی الحال کچھ نہیں کر سکتا تھا، مگر فون پر وہ اور مرحا دونوں گھر والوں کے رابطے میں تھے۔ وہ پل پل خبر لے رہے تھے مگر اس وقت میرب کو ہوش نہیں تھا اور اس کا آپریشن چل رہا تھا۔ میرب جائے نماز بچھائے ہوئے اپنے بھائی اور بھابھی کی مرحا جائے نماز بچھائے ہوئے اپنے بھائی اور بھابھی کی خوشیوں کی دعا مانگ رہی تھی۔ شامیر بھی فی الحال تھانے سے گھر آ گیا۔ وہ مسلسل اپنی کمر پر ہاتھ باندھے صحن میں ادھر سے ادھر چکر لگا کر اپنی بہن کے لیے دعا گو تھا۔ وہ اپنے رب سے دعا کر رہا تھا کہ اللہ میری بہن کو تندرستی اور صحت والی زندگی عطا فرمائے۔ وہ دعاؤں کے ساتھ ساتھ ہر کچھ دیر کے بعد ہاسپٹل فون کر کے پوچھ رہا تھا کہ میرب کا کیا حال ہے، مگر فی الحال کوئی اچھی خبر نہیں تھی۔ رومان شاہ نے یہ 4 سے 5 گھنٹوں کا سفر کس طرح سے طے کیا تھا یہ تو صرف اس کا دل جانتا تھا۔ یہ 4 5 گھنٹے اسے 4 5 صدیوں کی طرح طویل لگے۔ ہر ایک منٹ میں وہ کتنی موتیں جیا اور مرا تھا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ اڑ کر اپنی میرب کے پاس پہنچ جائے۔ اسے خود پر غصہ تھا کہ وہ کیوں میرب کو چھوڑ کر آیا۔ اسے میرب کی وہ تڑپ اور رونے والی آنکھیں نظر آ رہی تھی۔ وہ اپنے شاہ کو خود سے دور نہیں بھیجنا چاہتی تھی۔ اب رومان شاہ کو اپنے دل کی وہ کیفیت بھی سمجھ میں آ رہی تھی کہ اس کا دل میرب کو چھوڑ کر جاتے ہوئے ایک انجانے سے خوف میں مبتلا تھا۔ کیوں گھر سے جاتے ہوئے اس کا دل اس قدر گھبراہٹ کا شکار ہوا تھا۔ اس کی میرب کے ارد گرد اتنا بڑا خطرہ منڈلا رہا تھا اور وہ سمجھ ہی نہیں پایا۔ اب اسے اپنی غلطی کا بڑی شدت سے احساس ہو رہا تھا۔ اپنی گاڑی سے اتر کر رومان شاہ بھاگتا ہوا ہاسپٹل کے اندر داخل ہوا تھا۔ وہ ایئرپورٹ سے اترتے ہی مسلسل ڈاکٹر شاہ زیب کے رابطے میں تھا۔ اس وقت بھی وہ کان سے فون لگائے ہوئے بھاگتا ہوا آ رہا تھا۔ ڈارک بلو کلر کی پینٹ کوٹ پہنے جس پر گرے کلر کی چیک تھی، بیچ میں لائٹ گرے شرٹ پہنے پریشان شہزادہ لگ رہا تھا۔ وہ بھاگتے ہوئے وہ بھاگتا ہوا سیدھا اسی جگہ پر پہنچ گیا جہاں میرب تھی۔ میرب کا آپریشن ہو چکا تھا اور اسے روم میں شفٹ کر دیا گیا تھا۔ میرب کی حالت کی پل پل کی اسے خبر تھی کیونکہ وہ ڈاکٹر شاہ زیب سے رابطے کیے ہوئے میرب کے لیے ہر اسٹیپ خود لے رہا تھا۔ وہ بھاگتا ہوا سیدھا شاہ زیب کے پاس پہنچا تھا، حالانکہ ویٹنگ ایریا میں سب بیٹھے ہوئے تھے جو اسے دیکھ رہے تھے اور وہ بھی سب کو دیکھ چکا تھا، مگر اسے اس وقت صرف شاہ زیب سے مل کر میرب تک جانا تھا۔ شاہ زیب نے رومان شاہ کے پریشان چہرے کو دیکھتے ہوئے کوئی سوال جواب نہیں کیا، صرف اشارہ کر کے میرب کا روم بتایا۔ رومان شاہ فوراً اشارے کی جانب بھاگتا ہوا میرب کے روم کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا۔ وہ سامنے ہی بیڈ پر ساکت لیٹی ہوئی تھی، اس کے دونوں جانب ڈرپس لٹک رہی تھی۔ اس کے ایک ہاتھ پر گلوکوز کی ڈرپ چڑھی ہوئی تھی اور دوسرے ہاتھ پر بلڈ والی بوتل چل رہی تھی۔ ماتھے پر لگی پٹی جو شاید سر پر چوٹ لگنے کی وجہ سے لگائی گئی تھی، اس کے خوبصورت چہرے پر خراشوں کے نشان لگے ہوئے تھے۔ شاہ دھڑکتے دل اور پھولی سانس کے ساتھ میرب تک پہنچا تھا۔ اسے اپنی میرب کا مسکراتا چہرہ یاد آ رہا تھا۔ وہ میرب کے پاس بیڈ پر ٹانگیں لٹکائے ہوئے بیٹھ گیا، اپنے ہاتھ کی ہتھیلی پھیلا کر میرب کی گال پر رکھتے ہوئے۔ اس نے آنکھیں نم ہوئی جس کو اس نے فوراً سے صاف کر لیا کیونکہ وہ رومان شاہ تھا۔ اپنے دل میں درد سمانے کا حوصلہ تھا اس میں۔ اسے پتا تھا ہوش آنے کے بعد میرب کو اس کے حوصلے اور ہمت کی بہت ضرورت ہے۔ اگر وہ ٹوٹ گیا تو میرب کو کوئی سنبھال نہیں سکے گا۔ وہ بنا ہاسپٹل کے روم کا سوچے میرب کے چہرے پر جھکا تھا اور ہاتھوں کے پیالے میں اس کا چہرہ بھرے اس کے ماتھے کو چوم رہا تھا۔ اس کی آنکھیں، اس کے خوبصورت ہونٹ، اس کے گال رومان شاہ پاگلوں کی طرح میرب کے چہرے کو چومتا جا رہا تھا، اور یہ اس کی محبت تھی کہ اسے اس وقت کچھ احساس نہیں تھا کہ وہ ہاسپٹل میں ہے۔ وہ بے ہوش پڑی ہوئی میرب کو خود کے ساتھ لگائے ہوئے تھا۔ وہ میرب کے اوپر کتنی دیر تک جھکا رہا تھا۔ اسی دوران کچھ بے لگام آنسو اس کی اجازت کے بغیر درد سے مچلتے ہوئے اس کی آنکھوں سے نکل کر میرب کے چہرے کو بھی بھگو رہے تھے۔
وہ چہرہ اٹھا کر بڑے غور سے میرب کے زرد پڑے ہوئے چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ اس کے خوبصورت چہرے پر کتنی ہی خراشیں آئی تھیں۔ وہ اپنی آنکھوں کو صاف کرتا ہوا جھٹکے سے میرب کے پاس سے اٹھ کر روم سے باہر نکلا۔ وہ باہر کھڑے ہوئے شاہزیب اور ڈاکٹر ہما کے پاس سے بڑی تیزی سے گزر کر ویٹنگ روم کی طرف گیا۔ ڈاکٹر شاہ زیبی رومان شاہ کے پیچھے پیچھے چلتا ہوا آیا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آیا تھا کہ رومان شاہ بنا اس سے کچھ بات کیے اتنے غصے میں ویٹنگ ایریا کی جانب کیوں جا رہا ہے۔ ویٹنگ ایریا کے اندر جاتے ہی سب لوگ رومان شاہ کو دیکھ کر کھڑے ہو گئے تھے، مگر رومان شاہ سب کو نظر انداز کرتا ہوا آخری کرسی پر بیٹھی مہک کے پاس آیا۔ رومان شاہ نے اس کے منہ پر اتنی زور سے تھپڑ مارا کہ مہک کرسی سے نیچے گر پڑی۔ سارا اور صبا نے اپنے منہ پر ہاتھ رکھ لیا تھا یہ نظارہ دیکھ کر، جبکہ ملک زبیر اور اس کی بیگم جو اپنی بیٹی کی وجہ سے بہت آبدیدہ حالت میں تھے، وہ حیرت بھری نظروں سے رومان شاہ کا یہ روپ دیکھ رہے تھے۔ رومان شاہ کے پیچھے آتا ہوا ڈاکٹر شاہ زیب اور ڈاکٹر ہما دروازے پر رک گئے تھے۔ اندر کا تپا ہوا ماحول اتنا گرم دیکھ کر کیا بدتمیزی ہے یہ، مہک زمین سے کھڑی ہوتی ہوئی اپنے گال پر ہاتھ رکھے ہوئے کھا جانے والی نظروں سے رومان شاہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر پوچھ رہی تھی۔ رومان شاہ نے اس کی بات کا جواب دینے کی بجائے اس کی دوسری گال پر اس سے بھی زیادہ سختی والا تھپڑ رسید کیا تھا۔ رومان شاہ کا تھپڑ کھا کر تو بڑوں بڑوں کے قدم زمین سے ہل جاتے تھے، تو مہک تو ایک لڑکی تھی، وہ لڑکھڑا کر کرسی کے اوپر جا گری تھی۔ اس کی دونوں گال پر رومان شاہ کے ہاتھوں کی انگلیوں کے نشان چھپے ہوئے تھے۔ بے عزتی اور تھپڑ کی سختی کی وجہ سے مہک کی آنکھوں سے آنسو نکلنے لگے تھے۔ رومان بیٹا کیا پاگل ہو گئے ہو؟ کیا میں تمہاری یہی تربیت کی ہے کہ تم ایک لڑکی پر ہاتھ اٹھاؤ گے؟ رومان شاہ کی ماں رومان شاہ کو اس قدر غصے میں دیکھ کر جلدی سے اس کے پاس آ کر اس کا ہاتھ پکڑ کر بولی، امی جان پلیز اس وقت نہیں، آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے سامنے اونچی آواز میں بات کرنے کا میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتا، اس لیے پلیز آپ اس وقت مجھ سے دور رہیں، کیونکہ میں اس وقت اپنے سینسز میں نہیں ہوں اور میں نہیں چاہتا کہ میں کوئی ایسی گستاخی کر جاؤں جس کی وجہ سے دوزخ کی آگ مجھ پر واجب کر دی جائے۔ وہ اپنی امی جان کے ہاتھ سے ہاتھ چھڑاتے ہوئے بے حد غصے والے چہرے سے لفظوں کو دبا کر رکھتے ہوئے تمیز کے دائرے میں رہ کر بول رہا تھا، میں نے آپ کو جاتے ہوئے بار بار تاکید کی تھی کہ امی جان میرب کو اس گھٹیا لڑکی سے دور رکھنا، مگر امی جان آپ کو کیا، آپ نے میرب کو اس گھٹیا لڑکی کے ساتھ اکیلے ہی گھر بھیج دیا۔ امی جان میں کبھی بھی ان لوگوں کو اپنے گھر میں رکھنے کے لیے راضی نہیں تھا، مگر آپ نے زبردستی اپنا فیصلہ مجھ پر تھوپ دیا۔ آپ کا بیٹا ہونے کے ناطے میں نے سر جھکاتے ہوئے آپ کے فیصلے کو قبول کیا۔ آپ نے کہا کہ میں اپنا ظرف پڑا کروں، امی جان آپ کے کہنے پر میں نے وہ بھی کر لیا۔ اس کے باپ کے علاج سے لے کر تدفین تک ہر چیز میں نے اپنی طرف سے اچھی کرنے کی کوشش کی۔ میں نے ان کے برے وقت میں ان کے ساتھ کھڑا رہا، صرف امی جان آپ کے لیے، مگر امی جان اس بار میں آپ کو بار بار یہ کہہ کر گیا تھا کہ امی جان مجھے اس کے ارادے نیک نہیں لگتے۔ امی جان پلیز میرب کو اس سے دور رکھیے گا، مگر امی جان آپ نے اپنے بیٹی کی بات کو ذرا برابر اہمیت نہیں دی۔ اور امی جان دیکھیے آج کیا ہو گیا، میری بیوی زندگی اور موت کے بیچ میں جھول رہی ہے، اس کی وجہ سے میری زندگی کی اتنی بڑی اور قیمتی خوشی مجھ سے چھن گئی۔ مجھے بتائیں کہ جب وہ ہوش میں آئے گی میں اسے کیا جواب دوں گا کہ میں اس کے اپنے گھر میں اس کی حفاظت نہیں کر سکا، میں ناکام ہو گیا اپنی بیوی اور آنے والے بچے کی حفاظت کرنے میں، یا میں یہ کہوں کہ مجھے اپنا کاروبار اس قدر عزیز تھا کہ میں اسے چھوڑ کر چلا گیا، یہ جانتے ہوئے کہ گھر میں چھپے ہوئے دشمن اسے نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ رومان شاہ کا ایک لفظ سچ تھا، اس لیے رومان شاہ کی ماں نظر جھکائے چپ چاپ اپنے بیٹے کی باتیں سن رہی تھی۔ اس کا بیٹا اپنی ماں کے ساتھ گستاخی اور بے ادبی نہیں کر رہا تھا، اسے پتا تھا کس وقت اس کا بیٹا کس کرب اور کس تکلیف سے گزر رہا ہے۔ اس نے جو چیز کھوئی تھی وہ دنیا کی کوئی دولت اسے واپس نہیں دکھا سکتی تھی، اور جس لڑکی کو وہ اس وقت اپنی جان سے بھی زیادہ چاہتا تھا، اس کی زندگی کی ابھی تک کوئی گارنٹی نہیں تھی۔ ایسے میں اس کا یہ ری ایکشن اس کی ماں کو بالکل غلط نہیں لگ رہا تھا۔ مگر بیٹا تم اتنے یقین سے کیسے کہہ سکتے ہو کہ میرب کو جو نقصان پہنچا وہ اس کی وجہ سے؟ رومان شاہ کی ماں نے سوال کیا۔ ویری نائس کوشچن۔ آپ سب لوگ میرے ساتھ ایک بار گھر چلو، شاہ زیب آپ دونوں میرب کا خیال رکھنا، میں تھوڑی دیر میں واپس آتا ہوں۔ ان کو موقع واردات پر لے جا کر سب کچھ دکھانا بے حد ضروری ہے، تاکہ کل کو ان کو یہ نہ لگے کہ یہ بیچاری مظلوم تھی اور میں نے اس پر کوئی ظلم کیا ہے۔ اس کا اشارہ مہک کی جانب تھا، وہ سب کو لے کر گھر پہنچ چکا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ ملک زبیر بڑی تیزی سے سیڑھیاں چڑھ رہے تھے، کیونکہ وہ بھی جاننا چاہتے تھے کہ آخر اس کی بیٹی کے ساتھ ہوا کیا ہے، جبکہ مہک کے رنگ اڑے ہوئے تھے۔
मगर महक को बाजू से जबरदस्ती घसीटते हुए रुमान शाह के साथ ही ले जा रहा था। अपने रूम के बाहर आकर रुमान शाह ने महक का हाथ छोड़ दिया। वो नजरें इधर से उधर दौड़ा रहा था, क्योंकि रुमान शाह को खुद भी ये नहीं पता था कि मीरब को महक ने किस तरह से गिरा है। मगर इसके दिल को ये कन्फर्म पता था कि ये महक के सिवा और कोई नहीं कर सकता। उसे पता था कि जब से मीरब के प्रेग्नेंट होने की खबर महक को पता चली है, महक के दिल में जलन और हसद की आग शिद्दत पकड़ चुकी है। ये बात कभी भी रुमान शाह की नजरों से छुपी हुई नहीं थी। वो जानता था कि मीरब का गिरना कोई हादसा नहीं था, बल्कि एक सोची समझी साजिश थी। रुमान शाह को फिलहाल कोई सबूत नजर नहीं आ रहा था। वो इधर उधर नजर घुमाए देख रहा था। हाँ, दिखाएं क्या सबूत है कि मैंने मीरब को गिराया है। महक ने जब देखा कि रुमान शाह को फिलहाल कोई सबूत नजर नहीं आ रहा, तो वो अपनी सच्चाई को साबित करने के लिए चिल्लाई, चुपचाप खड़ी रहो। अगर एक लफ्ज भी मुंह से निकाला तो खिड़की से उठाकर नीचे फेंक दूंगा। फिर ऊपर जाकर खुदा के सामने अपनी सच्चाई और बेगुनाही साबित करती रहना। रुमान शाह ने इसका जबड़ा गुस्से से पकड़ते हुए कहा था। औरतों पर हाथ उठाना और इनके साथ बदतमीजी करना रुमान शाह का नेचर नहीं था। अगर इस वक्त ना तो रुमान शाह के सामने कोई और औरत थी, और ना ये बात किसी आम औरत से वाबस्ता थी। ये बात इसकी बीवी, जिसे वो अपनी जान से भी ज्यादा प्यार करने लगा था। ये बात इस मीरब की थी, और इसके सामने हमेशा इसके हर दर्द की वजह बनने वाली महक थी। इसलिए रुमान शाह का हाथ बार बार गुस्से से इसकी जानिब उठ रहा था। रुमान बेटा, तुम हमें सबूत दिखाओ। इस लड़की को छोड़ दो फिलहाल के लिए। मलिक जुबैर ने रुमान शाह को तैश में देखते हुए इसके कांधे को थपथपाकर उसे महक से पीछे किया। अपने ससुर के कहने पर रुमान शाह जैसे ही महक से पीछे हुआ, इसके पाँव के नीचे कोई चीज आई थी, जिसे उसने बहुत गौर से देखते हुए नीचे से उठा लिया। वो बहुत बारीक सा कंचा था। इसको हाथ में उठाकर अब रुमान शाह का शक यकीन में बदल गया। रुमान शाह ने चीखते हुए घर के तमाम मुलाजमीन को बुलाया। घर के तमाम मुलाजमीन सामने आकर खड़े हो गए। वो सर झुकाए हुए, बेहद डरे हुए चेहरा लिए रुमान शाह के सामने खड़े थे, जिनमें घर की सफाई करने वाली मुलाजमीन, चौकीदार, खाना पकाने वाली जकिया और अम्मीजान की खिदमत करने वाली शहनाज सब के सब मौजूद थे। जब मेरा बीवी गिरी थी, इसके बाद घर की सफाई की गई थी। मुझे फौरन बताओ। साहब जी, मुझे नहीं पता, क्योंकि मैं तो बीबी जी के साथ हॉस्पिटल चली गई थी। जकिया ने अपनी सफाई पेश की, जबकि चौकीदार ने ये कहकर जान छुड़ाई कि वो तो बाहर था, उसे कुछ मालूम नहीं। अब बची थी घर की दो सफाई वाली मुलाजमीन और एक जो अम्मी जान के पास हर वक्त रहती थी, इनका ख्याल रखने के लिए। इससे पहले कि सफाई वाली दोनों औरतें बोलती, अम्मी जान के पास रहने वाली औरत बोल पड़ी, जी साहब जी। जी, बीबी जी को ले जाने के बाद इन दोनों ने यहाँ पर टूटे हुए गुलदान की वजह से सफाई की थी। मैंने देखा था, जब बीबी जी को लेकर गए थे तो ये सफाई कर रही थी, और सफाई करते हुए तमाम लोग, तुम लोगों को यहाँ से जो मिला था, इनको तुम लोगों ने कहाँ फेंका है? रुमान शाह की धाड़ पर दोनों सफाई वाली लड़कियां जल्दी से डस्टबिन उठा कर लेकर आई थी, और रुमान शाह की सोच के मुताबिक इसमें काफी सारे कंचे मौजूद थे, जो टूटे हुए गुलदान के साथ ही डस्टबिन में फेंके हुए थे। मेरे ख्याल से अब मुझे आप लोगों को ये बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि मीरब कैसे गिरी, और मेरा शक महक पर क्यों है। बल्कि शक नहीं, मुझे तो पूरा यकीन था और हमेशा रहेगा। इससे पहले कि मैं इसकी जान ले लूं, इसको मेरी नजरों के सामने से हटा लें। रुमान शाह ने कहर आलूद नजरों से महक की जानिब देखते हुए कहा था। अब अपना गुनाह साबित होते देख महक जल्दी से अपने कमरे की जानिब चली गई थी, क्योंकि झूठ की गुंजाइश नहीं थी। अम्मी जान, अब भी आपको किसी सफाई की जरूरत है तो मैं मौजूद हूँ, आप मुझसे पूछ सकती हैं। अब की बार रुमान शाह ने अपनी माँ की जानिब देखते हुए ये अल्फाज बहुत तंज भरे लहजे से कहे। इससे पहले कि वो अपना गुस्सा जब्त न कर पाता, वो अपनी अम्मी जान को बेहद प्यार और उनकी बेहद इज्जत करता था। वो अपनी माँ के सामने कोई गुस्ताखाना अल्फाज न बोलते। वो अपनी गाड़ी लेता हुआ हॉस्पिटल वापस निकल चुका था। मीर, प्लीज फोन करके पूछे ना कि मीरब को होश आया है या नहीं। मिरहा जाए नमाज से उठकर सहन में टेंशन से फिरते हुए शाहमीर के पास आई थी। नहीं, अभी तक मीरब को होश नहीं आया है। मिरहा, तुम इसके लिए बहुत दुआ करो। मामा बता रही है कि डॉक्टर के कहने के मुताबिक हालत बहुत खराब है। मिरहा, वो मेरी बहन नहीं, मेरे लिए मेरी बेटी की तरह है। एक तो मुझे जाने की छुट्टी नहीं मिल रही, और इस वक्त गाँव के हालात भी बेहद खराब है। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूँ। शाहमीर बहुत दर्द भरे लहजे से बता रहा था। मीरा, प्लीज परेशान ना हो। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला मीरब को बिल्कुल ठीक कर देगा। हम इनके लिए दुआ कर रहे हैं ना। आप इतने परेशान ना हो, ना खुद को अजियत दें।
बेरहर शामिर के सीने से लगती हुई इसे दिलासा दे रही थी। उसे भी तो अपने भाई और भाभी की खुशियां बेहद अजीज थी। वो भी इस वक्त बहुत तकलीफ में थी, मगर वो लड़की थी जो बहुत ही कमजोर दिल थी। शाहमीर को हिम्मत देते हुए वो शाहमीर के ही सीने में सर छुपाए हुए रो रही थी। मिर्हा मेरी जान, पहले तुम खुद तो हिम्मत रखो, इस तरह रोकर मुझे हिम्मत दोगी? शाहमीर उसे अपनी बाहों के दायरे में लेते हुए चुप करवा रहा था। मीर, बस अल्लाह ताला जल्दी से मीरब को ठीक करके भाई और मीरब की खुशियां फिर से इनकी झोली में डाल दे। आमीन सुम आमीन। शामिर ने बुलंद आवाज में कहा। रोमान, मुझे भी बताओगे कि आखिर क्या है? तुम क्यों अपनी कजन पर हाथ उठा रहे थे और क्यों सबको घर लेकर गए थे? आखिर यार तुम्हारा दोस्त हूँ, इतना जानने का हक तो रखता हूँ। रोमान शाह जब वापस हॉस्पिटल आया तो शाहजेब, जो इसके इस तरह से जाने पर बहुत टेंशन में था, इसने रोमान शाह से सवाल किया। शाहजेब, तुम्हें सब कुछ बता दूंगा, मगर अभी मैं कुछ भी बताने और समझाने की पोजीशन में नहीं हूँ। तो मुझे मीरब की सारी कंडीशन बताओ। रोमान शाह ने इसकी बात को बीच में ही काटते हुए कहा। अगले 24 घंटों में भाभी को होश आना बहुत जरूरी है। दुआ करो कि वो होश में आ जाए। अगले 48 घंटे, सॉरी 48 घंटे भाभी के लिए बहुत क्रिटिकल है। शाहजेब ने बेहद परेशान कुन लहजे से कहा। प्लीज तुम सारी फाइल्स पर साइन कर। डॉक्टर शाहजेब ने रोमान शाह के कांधे पर हाथ रखते हुए दिलासा देने वाले अंदाज से कहा। डॉक्टर शाहजेब के साथ जाकर रोमान शाह सब जगह पर साइन कर रहा था। साइन करते हुए रोमान शाह के पहली बार हाथ भी कांप रहे थे। हालांकि सारी कार्रवाई हो चुकी थी, मगर अब भी मीरा और अपने बच्चे की जिंदगी और मौत के कागजों पर दस्तखत करते हुए रोमान शाह के हाथ कांप रहे थे। उसे हिम्मत देने के लिए शाहजेब इसके कांधे पर हाथ रखकर खड़ा हुआ था। रोमान शाह कागजात साइन करके एक ठंडी सांस फिजा में छोड़ता हुआ खड़ा हो गया। मुझे मीरब के रूम में जाना है, रोमान शाह ने शाहजेब की जानिब देखते हुए कहा। रोमान, भाभी के पास नर्सिस है और हर कुछ देर के बाद हम जाकर भाभी को देखते रहेंगे। तुम यही मेरे पास रहो। शाहजेब को पता था कि मीरब की हालत देखकर रोमान शाह बहुत अजियत में रहेगा, मगर रोमान शाह कहाँ रुकने वाला था। वो जबरदस्ती करके मीरब के रूम में चला गया। रोमान शाह ने इन 48 घंटों में एक घड़ी भी सोकर नहीं देखा था। वो रूम में मीरब के पास ही बैठा हुआ अपने खुदा से दुआ मांग रहा था कि किसी तरह ये 48 घंटे पूरे होने से पहले मीरब को होश आ जाए। वो रूम से सिर्फ थोड़ी देर के लिए बाहर जाता, जब वो मस्जिद में जाकर नमाज पढ़ता और खुदा के सामने सजदा रेस होकर रो रो कर इसकी जिंदगी की दुआएं मांगता। वो मीरब के पास खुद ही रात और दिन को रुका हुआ था। इसने सबको ये कहा था कि सिर्फ दूर से मीरब को देख कर चले जाएं। वो अपनी मीरब के पास खुद रुक कर इसका ख्याल रख सकता है। आखिर इसके सजदों को खुदा ने कबूल कर लिया। खुदा ने इसके आंसुओं को देखते हुए इसकी सच्ची मोहब्बत को जिंदगी बख्श दी। मीरब को होश आ गया था। वो जब नमाज पढ़ के वापस आया तो डॉक्टर ने उसे बाहर ही खबर दी थी कि पेशेंट को होश आ गया है। रोमान शाह ने आसमान की जानिब देखते हुए अल्लाह का शुक्र अदा किया था। सर, पेशेंट किसी शाह का नाम बार बार ले रही है, वो किसी शाह से मिलना चाहती है। शायद नर्स ने बाहर आकर डॉक्टर से कहा। जी, ये है पेशेंट की शाह, इनके हस्बैंड मिस्टर रुमान शाह। जाइए जनाब, आपकी वाइफ ने होश में आते ही सबसे पहले आपका नाम लिया है। इसका मतलब है कि आपकी वाइफ आपसे बहुत ज्यादा अटैच और बहुत ज्यादा प्यार करती है, क्योंकि पेशेंट अक्सर होश में आते ही लोगों का नाम लेते हैं जिनके वो बेहद करीब होते हैं। डॉक्टर ने मुस्कुराकर हाथ के इशारे से रुमान शाह के रूम में जाने को कहा। रुमान शाह के लब मुस्कुरा रहे, ये सोच कर कि इसकी जान उसे इतना प्यार करती है कि इतनी मुसीबत के बाद, इतनी तकलीफ के बाद होश में आई तो उसे अपने शाह का नाम याद था। रूम का दरवाजा खोलकर तेजी से कदम बढ़ाता हुआ मीरब के पास आया। वो आहिस्ता से आंखें खोलकर उसे देख रही थी। मीरा, मेरी जान कैसी हो? इसके पास आकर बेख्तियार इस पर झुका और अपने लब इसके माथे पर रखकर बड़ी अकीदत भरा लम्स छोड़कर उसे अपने साथ लगाए हुए इसका हार फूट रहा था। मैंने आपसे कहा था शाह, मुझे छोड़ कर मत जाए, मगर आपने मेरी एक नहीं सुनी। आप चले गए, मुझे अकेला छोड़कर। वो रुमान शाह के सीने पर जोर देते हुए रुमान शाह को पीछे धकेल रही थी। इसकी आंखों में बेहद दर्द के आंसू थे। रुमान शाह इसके इस रवैये के लिए पहले से तैयार था। उसे पता था कि मेरा पुश होश में आते ही आपे से बाहर हो जाएगी, इसलिए वो शॉकिंग नहीं था। आई एम सॉरी मेरी जान, मुझे पता है कि तुम्हें इस तरह से छोड़कर मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है। वो मीरब का चेहरा अपनी जानिब मोड़ते हुए बड़े प्यार से समझा रहा था। आपके सॉरी कहने से मेरा बच्चा वापस आ जाएगा। बताएं, मुझे मेरा बच्चा वापस ला कर दे सकते हैं? बोले शाह। वो खुद पर झुके रुमान शाह के गिरेबान को पकड़कर झंझोड़ते हुए चीखी। तुम हाइपर नहीं हो, तुम्हारी तबीयत खराब हो जाएगी। मेरी जान प्लीज।
ہو جانے دے میری طبیعت خراب، اللہ کرے میرے بچے کی طرح میں بھی مر جاؤں۔ وہ روتے رومان شاہ کو دھکے دے کر خود سے دور کر رہی تھی۔ میرا دوبارہ یہ الفاظ اپنے منہ سے نکالنے سے پہلے یہ سوچ لینا کہ تم اکیلی نہیں مرو گی، تمہارے ساتھ تمہارا شاہ بھی مر جائے گا۔ تو میری زندگی ہو، تم پر میری اولاد بھی قربان، مگر تمہیں کچھ نہیں ہونا چاہیے۔ تم میری چلتی ہوئی سانسوں کی ضمانت بن چکی ہو۔ دوبارہ اس طرح کا الفاظ اپنے منہ سے مت نکالنا۔ رومان شاہ کو میرب کے اس جملے سے بہت تکلیف ہوئی تھی۔ شاہ مجھے نہیں پتا، مجھے میرا بچہ واپس لا کر دے۔ وہ رومان شاہ کے سینے سے قمیض پکڑتے ہوئے سسکیوں کے ساتھ رو رہی تھی۔ ہوش میں آنے کے بعد ایک دم اسٹریس لینے سے میرا واپس بے ہوش ہو گئی۔ رومان شاہ نے چیخ کر ڈاکٹرز کو روم میں بلایا۔ رومان شاہ کی دھاڑ پر باہر کھڑا ہوا ڈاکٹر اور نرسز فوراً روم میں آ چکے تھے۔ میرب کا بی پی چیک کیا جا رہا تھا، جو کہ اس وقت بہت ہائی تھا۔ ڈاکٹر نے فوراً سے میرب کو انجیکشن لگایا تاکہ میرب کا بی پی کنٹرول ہو سکے۔ سر آپ کچھ دیر میرے ساتھ میرے آفس میں تشریف لائیں۔ میرب کو ٹریٹمنٹ دینے کے بعد نرس کو وہیں پر رکنے کا اشارہ کرتے ہوئے ڈاکٹر رومان شاہ کو اپنے ساتھ آفس میں لے گیا۔ دیکھیں سر، میں آپ کو اس بات سے آگاہ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کی وائف اس وقت دماغی طور پر بہت زیادہ اسٹریس میں ہے۔ اپنا بچہ کھونے کا انہوں نے بہت زیادہ اسٹریس لیا ہے۔ اگر اس طرح کے ڈپریشن کے جھٹکے انہیں بار بار آتے رہے تو ان کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ بہت زیادہ کریٹیکل کنڈیشن سے باہر آئے ہیں۔ سر پر چوٹ لگنے کی وجہ سے ان کا بہت زیادہ بلڈ ضائع ہوا ہے۔ ایسے میں ان کا بی پی شوٹ کرنا یا بے ہوش ہونا ان کی جان کے لیے خطرہ بن سکتا ہے۔ آپ ان کے ہسبینڈ ہیں اور آپ کو بہتر پتا ہوگا کہ آپ ان کو کس طرح سے ریلیکس فیل کروا سکتے ہیں، کیونکہ ان کا دماغی طور پر ریلیکس لینا بے حد ضروری ہے۔ اگر اس طرح کے مزید ڈپریشن کے جھٹکے ان کو لگے اور بے ہوش ہوئے تو پھر آئی ایم سوری، شاید ہم بھی کچھ نہ کر سکیں۔ ڈاکٹر نے بہت کلیئرلی بتایا تھا کہ میرب کے لیے اسٹریس لینا کس قدر خطرناک ہو سکتا ہے۔ پلیز ڈاکٹر، آپ اس کا اچھی طرح سے ٹریٹمنٹ کریں۔ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ دوبارہ نہ تو وہ ڈپریشن میں جائے گی اور نہ ہی بے ہوش ہوگی۔ رومان شاہ کو اپنی محبت پر بہت مان تھا۔ اسے لگتا تھا کہ وہ اپنی محبت سے میرب کو ریلیکس بھی کر سکتا ہے اور ڈپریشن سے باہر بھی لے آئے گا، اور ڈاکٹر سے بات کر کے واپس میرب کے روم کی جانب جا رہا تھا۔ میرا مبارک ہو، اللہ کا شکر ہے کہ میرب کو ہوش آ گیا ہے۔ میری ماما سے بات ہوئی تھی۔ یا اللہ تیرا شکر ہے کہ کوئی اچھی خبر بھی سننے کو ملی۔ میرا نے بھی اللہ کا شکر ادا کیا۔ مگر بیڈ نیوز یہ ہے کہ ان کی زندگی میں آنے والی خوشی، پہلی خوشی کو ڈاکٹر بچا نہیں سکے۔ شاہ میر نے میرب کے مسکیریج کے بارے میں بتایا۔ اوف، چلو اللہ تعالیٰ میرب اور بھائی کو تندرستی اور صحت والی زندگی عطا کرے۔ اللہ تعالیٰ ان کی جھولی پھر سے بھر دے گا اور انشاءاللہ بہت جلدی ان کی زندگی میں دوبارہ سے خوشی آئیں گی۔ میرا پہلے تو یہ نیوز سن کر بہت دکھی ہو گئی، مگر پھر جلدی سے شاہ میر کو ہمت دیتے ہوئے کہا، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ میرب کی زندگی میں پھر سے اولاد جیسی نعمت کی خوشی اسے نصیب کرے۔ اوکے، پھر میں فون رکھتا ہوں، آج میری ذمہ دار کے ساتھ میٹنگ ہے، دعا کرنا کہ کوئی اچھا فیصلہ ہو سکے۔ میری دعائیں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں، انشاءاللہ بہت جلد آپ گاؤں والوں کو انصاف دلانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرے، آمین۔ میرا نے دعا دے کر فون بند کر دیا تھا۔ رومان شاہ مسجد سے ظہر کی نماز ادا کر کے میرب کے ہاسپٹل روم کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا۔ اس نے قدم اندر رکھتے ہی دیکھ لیا تھا کہ میرب ہوش میں تھی، مگر رومان شاہ کو دیکھ کر اس نے اپنی آنکھیں بند کر لی۔ شاید وہ اپنے شاہ سے بہت زیادہ ناراض تھی اور وہ بات نہیں کرنا چاہتی تھی۔ رومان شاہ چلتے ہوئے آ کر میرب کے پاس بیڈ پر بیٹھ گیا۔ اس کے ایک ہاتھ سے ڈرپ اتار دی گئی تھی، مگر ہاتھ پر اب بھی بینڈیج لگی ہوئی تھی۔ وہ اپنے مضبوط ہاتھوں میں اس کا نازک سا ہاتھ لے کر اپنے ہونٹوں سے لگا کر چوم رہا تھا۔ میرب جو خود کو نیند میں دکھانے کی ایکٹنگ کر رہی تھی، رومان شاہ کے لبوں کی حدت سے سسک اٹھے تھے۔ اپنا ہاتھ شاہ کے لبوں اور ہاتھوں سے اس نے نرمی سے پیچھے کر لیا۔ اب اس نے آنکھیں کھول لی تھی، کیونکہ وہ جان چکی تھی کہ شاہ کو پتا ہے کہ وہ جاگ رہی ہے۔ وہ اپنا چہرہ ناراضگی سے دوسری جانب کیے ہوئے اپنا ہاتھ پیچھے کر کے اپنے سینے پر رکھ کر لیٹی تھی۔ میری جان، کب تک تم اپنے شاہ سے اس طرح ناراض رہ کر نظریں چراتی رہو گی؟ شاہ نے نرمی سے اس کی گال پر ہاتھ رکھ کر اس کا چہرہ اپنی جانب کیا۔ پھر اپنے شاہ کا ہاتھ پھر سے پیچھے ہٹا کر اپنا رخ واپس دوسری جانب موڑ لیا تھا۔ جانے شاہ، کیا مجھے معافی نہیں مل سکتی؟ مجھے پتا ہے کہ میری غلطی ہے کہ میں تمہیں چھوڑ کر چلا گیا۔ اگر مجھے پتا ہوتا کہ میرے جانے کے بعد میری میرب کے ساتھ ایسا کچھ ہو جائے گا تو خدا کی قسم اگر میرا پورا بزنس بھی ڈوب جاتا تو میں تب بھی تمہیں چھوڑ کر جانے کا تصور بھی نہیں کرتا۔ جانا تو دور کی بات ہے، مجھے بتاؤ میں اپنی اس غلطی کا کس طرح سے ازالہ کروں؟ میں نہیں برداشت کر سکتا میرب تمہاری یہ بے رخی، یہ ناراضگی، مجھ سے نظریں چرانا۔
ना ही तुम्हारी ये चुप मुझसे बर्दाश्त हो रही है। तुम्हें जितना गुस्सा है मुझ पर निकालो, मगर चुप मत रहो। मुझसे जो हो गया है मैं वो वक्त वापस नहीं ला सकता, मगर तुम्हारे आगे हाथ जोड़कर माफी जरूर मांग सकता हूँ कि तुम मुझे माफ कर दो। रुमान शाह ने मीरब के आगे हाथ जोड़ते हुए कहा था। शाह, ये क्या कर रहे हैं आप? आप इस तरह से मेरे आगे हाथ जोड़कर क्या मुझे अल्लाह ताला की बारगाह में भी गुनहगार साबित करेंगे? रुमान शाह के जुड़े हुए हाथों को मीरब ने फौरन से पकड़कर अलग करते हुए तड़प कर कहा था। वो भी रुमान शाह के दोनों हाथों को अपने हाथों में पकड़े हुए अपने शाह के झुके चेहरे को देख रही थी। तो क्या करूं, तुम बताओ, मेरी गलती की क्या सजा है? मैं तो हर सजा के लिए तैयार, मगर मैं वो वक्त वापस नहीं ला सकता। मेरा मुझे नहीं अंदाजा था कि मेरी जान के साथ इस कदर गलत हो जाएगा। रोमान शाह बहुत टूटे हुए लहजे से मीरब से कह रहा था। शाह, मैं क्या करूं? आप मेरी तकलीफ को नहीं समझ रहे। शाह, हमारा बच्चा नहीं रहा। आपको पता है मैंने कितने ख्वाब सजाए थे कि हमारा बच्चा आएगा तो मैं ये करूंगी, हमारा बच्चा आएगा तो मैं वो करूंगी। वो तड़प कर रोते हुए शाह को बता रहे थे। शाह, आपको पता है मैं अपने ख्यालों में हमारे बच्चे को आपके सीने पर खेलते हुए देखती थी। वो अपने नाजुक हाथों से आपके चेहरे को गुदगुदा रहा होता था। मैंने तस्वुर में ये सब देखा था। आप कितने खुश थे हमारे बच्चे के साथ। मेरे वो सारे ख्वाब टूट गए, सब कुछ खत्म हो गया। शायद इसलिए मुझे आप पर गुस्सा आ रहा है। मुझे लगता है कि अगर आप नहीं जाते तो शायद आप इस हादसे को रोक सकते थे। मीरब के अंदर का दर्द खुलकर इसकी आंखों से बह रहा था। शाह ने इसकी कमर पर हाथ रखकर उसे थोड़ा सा ऊपर उठाकर उसे अपने सीने से लगा रखा था। मीरब शाह के सीने में सर छुपाए तड़प तड़प कर अपना दर्द शाह को सुना रही थी। शाह, मुझे खुद पर भी बहुत गुस्सा है। क्यों मैं आपके रोकने के बावजूद बाहर गई? क्यों गई? मेरे बच्चे की जान जाने में सबसे बड़ा हाथ मेरा खुद का है। मीरब ने जज्बाती होकर अपने चेहरे पर थप्पड़ मारने के लिए हाथ उठाया। शाह ने जल्दी से इसके हाथों को पकड़ लिया। खबरदार, अगर अपने मुंह पर थप्पड़ मारा तो तुम पर, तुम्हारे चेहरे पर, तुम्हारे दुख सुख पर, तुम्हारी हर चीज पर सिर्फ मेरा हक। आज के बाद अपने इस खूबसूरत चेहरे पर अगर तुमने हाथ उठाया तो मेरा मुझसे बुरा कोई ना होगा। तुम्हें मुझ पर भरोसा है तो तुम थप्पड़ भी मुझे ही मारो। और तुम्हें मुझ पर गुस्सा है तो तुम थप्पड़ भी मुझे मारो। रुमान शाह ने मीरब का हाथ पकड़कर अपने चेहरे पर मारने के लिए उठाया था। मीरब ने जल्दी से अपना हाथ खींचकर पीछे कर लिया। वो अपने शाह से इस तरह की गुस्ताखी कैसे कर सकती थी? वो तो ऐसा सोच भी नहीं सकती थी, करना तो दूर की बात। शाह, प्लीज मुझे गुनहगार तो मत करें। मुझे आप पर गुस्सा है, मगर इसका हरगिज ये मतलब नहीं कि मैं आपके साथ इस तरह की बदतमीजी करूंगी। आप मेरे शौहर हैं। मीरब, थोड़ी देर के लिए ये सोचो कि अगर हमारा बच्चा हमसे दूर नहीं जाता और हम दोनों अलग हो जाते, मुझे कुछ हो जाता, तो क्या तुम मेरी जुदाई बर्दाश्त कर लेती? शाह, अल्लाह ना करे कि आपको कुछ हो। मैं मर जाऊंगी अगर आपको कुछ हुआ तो। शाह, मैं आपसे नाराज जरूर हूँ, मगर इसका ये मतलब नहीं कि मैं आपसे प्यार नहीं करती। शाह, आप अच्छी तरह से जानते हैं कि मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ। आप मीरब की जिंदगी हो। शाह के इस अल्फाज से मीरब अंदर तक हिल गई थी। शाह की कमर में हाथ डालकर सीने में सख्ती से अपना चेहरा छुपाए हिचकियों से रो रही थी। शाह ने अपने सीने पर मीरब के आंसू गिरते हुए महसूस किए। शाह की कमीज गीली हो रही थी मीरब की रवानी से बहते हुए आंसुओं की शिद्दत से। मेरी जान, रोना बंद करो। तुम्हारे ये आंसू मुझे बहुत तकलीफ देते हैं। मीरब, मैं तुम्हारी आंखों में हमेशा खुशियां और चमक देखना चाहता हूँ। लेट जाओ, तुम्हारे हाथ से ब्लड निकल रहा है। मीरब ने जब झटके से हाथ उठाकर शाह की कमर में डाले तो मीरब की ब्लड वाली पिन हिलने से मीरब के हाथ से ब्लड निकल आया था। खून शाह की कमीज पर भी लगा और खून के कतरे बेडशीट पर भी गिर रहे थे। रुमान शाह ने जल्दी से नर्स को बुलवाकर ड्रिप ठीक करवाई। नर्स जा चुकी थी। शाह वापस भी मीरब के पास आकर बैठ गया। मीरब, मैंने कहा अब तुम रोगी नहीं। शाह ने बिना हॉस्पिटल के रूम का लिहाज किए अपने लब मीरब की आंखों पर रखते हुए इसकी खूबसूरत मोटी मोटी आंखों से बहते हुए आंसुओं को अपने लबों से चुन लिया। शाह, ये क्या कर रहे हैं? ये हॉस्पिटल का रूम है, हमारा घर नहीं। शाह को अपने इतने करीब होते देख मीरब ने शर्मा कर शाह के सीने पर हाथ रखते हुए शाह को पीछे किया। रूम हॉस्पिटल का है, मगर बीवी तो मेरी जाती प्रॉपर्टी है ना। शाह अपनी मीरब को इतने दिनों बाद यूं शर्माते देखकर खिल उठा था। बल्कि इतने दिनों के बाद सुलह होने की खुशी में किस्त बनती है। कितने दिनों से मैंने कुछ मीठा नहीं खाया, तो तुम्हारे ठीक होने की खुशी में जल्दी से मेरा मुंह मीठा करवाऊं। मैंने कब कहा कि मैं आपसे नाराजगी छोड़कर सुलह कर चुकी हूँ? मीरब के चेहरे पर भी हल्की सी मुस्कुराहट आई। मतलब अभी और अपने शाह से मिन्नतें करवाने का इरादा है? अपने अंगूठे को मीरब के पिंक पंखुड़ियों पर रब करते हुए मुस्कुरा रहा था। जी नहीं, मुझे अपने शाह से मिन्नतें करवाने की कोई जरूरत नहीं। बस मुझे आपसे एक वादा चाहिए।
जो आप मुझसे अभी और इसी वक्त करेंगे। मीरब की आंखों में एक अलग सी जिद शाह को बखूबी नजर आ रही थी, और शाह नहीं चाहता था कि मीरब वही वादा मांग ले जिसके बारे में वो सोच कर घबरा रहा था। मेरी जान, वादा करने के लिए हमारा बेडरूम है, वहां पर चलकर तुम मुझसे अपने सारे वादे ले लेना। अगर यहाँ पर वादे लिए तो फिर मैं भी अपने हिसाब किताब करने बैठ जाऊंगा, फिर तुम्हारे लिए मुश्किल हो जाएगी। वो शौक होते हुए बात का रुख बड़ी होशियारी से बदलकर किसी और जानिब ही ले गया। जो वादा मीरब मांगने वाली थी, शायद ये वादा फिलहाल उसे नहीं दे सकता था। उसे अपनी मीरब की जान बहुत अजीज थी। इन 48 घंटों में मीरब को खो देने के डर ने शाह के दिल को पूरी तरह से ये एहसास दिला दिया था कि मीरब इसकी जिंदगी में क्या मायने रखती है। शाह, पहले मेरा वादा तो सुन ले। शाह के न सुनने पर मीरब मुंह बनाते हुए बोली, कहा तो है घर चलकर बेडरूम में आराम से अपने सीने पर लिटाकर तुमसे तुम्हारा वादा पूछूंगा। अगर तुम्हें जल्दी है तो फिर तैयार हो जाओ। कुछ देर के लिए ड्रिप उतार कर अस्पताल के रूम में इसी बेड पर वादे पक्के कर लेते हैं। इसके बाद नर्स को बुलवा कर ड्रिप दोबारा लगवा दूंगा। आखिर वो भी रोमांच रहा था, वो भी अपनी मीरब को इस बात से दूर रखने के लिए अपनी बेहतरीन टेक्निक इस्तेमाल कर रहा था। उफ शाह, प्लीज, मैंने ऐसा तो नहीं कहा। शाह की बातों से मीरब ने अपनी नजरें दीवार पर मरकूज करते हुए कहा, आप जाकर डॉक्टर से पूछें कि मुझे छुट्टी कब देंगे। रुमान शाह की मोहब्बत भरी शोक नजरें अपने चेहरे पर महसूस करते हुए मीरब ने फिलहाल शाह को वहां से खिसकने को कहा। जाने शाह, छुट्टी की क्या बात, मैं भी जाकर डॉक्टर से कह देता हूँ कि मेरी बीवी बिल्कुल ठीक है और उसे अपने शाह के साथ बेडरूम में अपने बेड पर लेटकर कुछ वादे लेने हैं, तो हमें प्लीज जल्दी से छुट्टी दे दें। शाह, प्लीज तंग मत करें, मैंने ऐसा तो नहीं कहा। मुझे घर जाना है, मैं बोर हो गई हूँ, मीरब ने हल्का सा चिल्लाते हुए कहा। इसी वक्त राउंड पर डॉक्टर चेकअप के लिए आया था। डॉक्टर जैसे ही रूम का दरवाजा खटखटाकर अंदर दाखिल हुआ, मियाँ बीवी को आपस में यूं मुस्कुराते देखकर वो भी मुस्कुरा दिया। वेरी गुड, लगता है आपने वादे के मुताबिक अपनी वाइफ को डिप्रेशन से दूर कर ही लिया है। बहुत अच्छी बॉन्डिंग है आप हस्बैंड वाइफ में, आई एम इम्प्रेस्ड। डॉक्टर ने हंसते हुए अप्रिशिएट किया और मीरब को चेकअप करते हुए अंगूठा दिखाकर ओके का साइन दिया कि मीरब अब बिल्कुल ठीक है। सर, मेरी वाइफ यहाँ पर बहुत बोर हो चुकी है, तो आप हमें डिस्चार्ज कब करेंगे, बता दीजिए। रुमान शाह ने मुस्कुरा मस्खरा सा मुंह बनाते हुए कहा, जी आप चाहें तो अभी जा सकते हैं, क्योंकि बाकी की चोटें तो आहिस्ता आहिस्ता ही ठीक होंगी। सबसे बड़ी प्रॉब्लम था इनका मेंटली तौर पर ठीक होना। इसके डॉक्टर तो आप हैं, और हमसे कहीं ज़्यादा बेहतर आप अपनी वाइफ का इलाज कर सकते हैं। बस इसी तरह इनका ख्याल रखें, और जितना ये खुश रहेंगी, टेंशन से दूर रहेंगे, इतनी जल्दी ये रिकवर करेंगे। बाकी इनकी जो बाज़ाहिरी चोटें हैं वो इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो जाएंगी। और ये जो इनकी टांग पर चोट लगी है कुछ दिन लेगी, क्योंकि ये चोट हड्डी को जाकर लगी है। मैं अभी मेडिसिन लिखकर भिजवा देता हूँ, आप चाहें तो अभी जा सकते हैं। रुमान शाह ने डॉक्टर को थैंक यू बोलते हुए हाथ मिलाया। डॉक्टर रूम से जा चुका था। चलिए मैडम, तैयार हो जाइए, चलते हैं हमारे घर, हमारे बेडरूम में, हमारे बेड पर, क्योंकि वहां चलकर तुमने मेरे साथ बहुत सारे वादे करने हैं और मैंने इन वादों को पक्का और मजबूत करना है। शाह, आप जाएं और जाकर दवाइयों वाली लिस्ट लेकर आए ताकि हम घर जा सकें। आप तुर्की जाकर बहुत ज्यादा तेज होकर नहीं आ गए? जाने मन, मैं तो हमेशा से ही तेज था, लगता है तुमने गौर नहीं किया कभी। रुमान शाह मीरब को टेंशन वाली साइड पर जाने ही नहीं दे रहा था। वो उसे डिप्रेशन से निकाल कर हंसते हुए घर ले जाना चाहता था। वो दिल में ये सोच कर जा रहा था कि इसके इर्द गिर्द की सब टेंशन को वो बहुत जल्दी दूर कर देगा। तो मेरे प्यारे से रीडर्स, उम्मीद करती हूँ कि कहानी आपको पसंद आई हो। कहानी अगर आपको पसंद आई है तो कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट कहानी के साथ, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।